अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं BNA न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान अजमल सियाल। नाजरीन, बहुत कम लोग होते हैं जो अपना ओहदा पाने के बाद मेहनत लगन से आगे बढ़ते हैं और लोगों को फैसिलिटीज़ मुहैया करते हैं। बुरेवाला से बात करूंगा। बुरेवाला से CM शिकायत सेल जो ऑफिस भी बन चुका है, सेक्रेटेरिएट भी बन चुका है, जो आवाम जो है धड़ाधड़ यहाँ अपनी शिकायतें भी दे रहे हैं और उन पर जो है अमल दरामद भी हो रहा है। मेरी मुराद एक चौधरी सदीक अहमद अराई हैं जो अंजुमन ताजरान से जिनका ताल्लुक था, रियल स्टेट का वो बिज़नेस करते थे, एक अच्छे इन्वेस्टर भी हैं, लेकिन इस वक्त जो उनको ज़िम्मेदारी दी गई है वो CM शिकायत सेल यानी डिस्ट्रिक्ट व्याड़ी बुरेवाला में इनका ऑफिस है। मज़ीद इनसे जान लेते हैं। सर, ये बताएं कि आज माशाल्लाह अब तक जो है मुतअद्दिद शिकायतें आपको मिल चुकी हैं, उन पर कितना अमल दरामद करवा चुके हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जनाब अजमल सियाल साहब का। दूसरा, मैं शुक्रिया अदा करता हूँ अपनी क़यादत का, जिन्होंने मुझे डिस्ट्रिक्ट बिहाड़ी का शिकायत सेल का वाइस चेयरमैन बनाया। जो लोगों के मसाइल है ना, मसाइल तो बहुत ज़्यादा है, चूँकि ये हर बंदा इस वक्त परेशान है और किसी न किसी मसाइल का शिकार है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारे पास लोग आते हैं, उनमें जो उनके मसाइल होते हैं, कोशिश करते हैं हम कि वो इधर इसी जगह मतलब इसी सतह पे वो हल हो जाएं। अगर किसी का किसी के साथ मामला है, पुलिस के साथ है, तहसीलदार पटवारी के साथ है या और भी है, तो वो कोशिश करते हैं कि उनको इधर ही निपटा दें, बजाय कि हम उनसे एप्लीकेशन लेके CM हाउस भेजें, उधर अपने मतलब शिकायत सेल के चेयरमैन ज़ुबैर खान साहब उनको भेजें। तो हमारी कोशिश होती है कि हम बजाय उस चेयरमैन साहब के पास भेजें, हम इधर ही उनका सॉल्व करवा देते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 80% लोग जो है ना, हम हमारे इधर काम भी हो रहे हैं और लोग मुतमिन भी हैं यहाँ पर। अब एक सही आदमी को जो है सही ओहदा मिल चुका है, इसमें कोई शक नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह। तो लोग खुश भी हैं। आपको एप्रिसिएशन के लिए पूरा शहर यहाँ फूलों के साथ वो आया और आपका इस्तकबाल भी किया, अच्छा प्रोटोकॉल भी मिला, अल्लाह ने आपको अच्छा ओहदा दे दिया। दूसरी बात ये है कि लोग ये पूछते हैं कि आप वहाँ CM के पास जाकर, मुनसलाई साहब के पास जाकर, और जो ज़ुबैर साहब हैं जो शिकायत सेल पंजाब के इंचार्ज हैं, तो वहाँ कोई बात ज़िला विहाड़ी की बात अक्सर सियासतदानों के मुंह से सुनी है। तो अब तक आपने कोई इस तरह की बात वहाँ की है? अजमल साहब, बात ये है कि तकरीबन 3 दिन उधर CM हाउस ही होता हूँ, क्योंकि मेरी कोशिश होती है कि जो लोगों के मसाइल हैं ना, वो उधर बैठ के CM हाउस में बैठ के हल करवाऊँ। तो उधर मैंने अल्हम्दुलिल्लाह पहले तो चूँकि और भी कुछ रोड्स के काम थे, कुछ हॉस्पिटल जो हैं पहले बने हुए हैं, लेकिन उनको चूँकि बिल्कुल देखा नहीं जा रहा, उसके अंदर ऐसे लोगों ने जानवर भी बांधे हुए हैं मैंने देखे। जो उसके मतलब मामलात हैं, दोबारा अखराजात हैं, वो मैंने इसका एक डॉक्टर तैयार करवा लिया था, उसको वो ओपन भी कर दिया था मीडिया पे। तो उनके लिए इंशाल्लाह अनकरीब फ़ंड भी आ जाएँगे और उनकी नई तामीर भी शुरू हो जाएगी। दूसरा, ज़िले की बात जो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपने CM साहब चौधरी परवेज़ इलाही साहब के साथ ये बात की है और उन्होंने कहा कि कुछ टाइम दें, ये हालात थोड़े से बेहतर हो जाएँ तो इंशाल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल से तहसील बुरेवाला को डिस्ट्रिक्ट ज़िला बनाएँगे अल्लाह के फ़ज़ल से, और इंशाल्लाह अनकरीब आपको खुशखबरी सुनाएँगे, क्योंकि मेरी कोशिश है, मैं जो भी कर सकता हूँ अपने शहर के लिए इंशाल्लाह नेक नीयत के साथ करूँगा। शुक्रिया। आखिरी सवाल है चौधरी सिद्दीक यूसुफ साहब कि अभी इस वक्त जो है वो महंगाई अरूज पर जा चुकी है और ये वफाकी हुकूमत का कसूर है। सुई गैस नहीं मिलती, शॉर्टेज है, पूरे मुल्क में है ये मसला। तो ये है तो पंजाब हुकूमत का मसला नहीं है, तो ये वफाक का मसला। क्या कहेंगे इस हवाले से? आपकी पार्टी क्या कहेगी इसका? जो उस हवाले से कोई तनकीद हो रही है वफाक के साथ इस तरह की? देखिए, जो महंगाई है ना, ये तो जब से रजीम चेंज हुई है, उसके बाद महंगाई तो अरूज पर गई है। क्योंकि ये लोग जो आए थे ना, इन्होंने महंगाई ख़त्म मार्च शुरू किए थे, लेकिन महंगाई मकाओ ख़त्म मार्च जो थे ना, वो हमें इतने महंगे पड़े कि ये हम गरीब मुकाओ प्रोग्राम हो गया। गरीब बना मकाओ प्रोग्राम हो गया। तो ये चूँकि नाअहल सियासतदान हैं वफाक में जो बैठे हैं, इन्हें सिर्फ़ अपने चूँकि जो केस थे इनके ऊपर जो इन्होंने करप्शन की थी, ये उनको छिपाने के लिए, उनको ख़त्म करने के लिए ये आए हैं। तो इन्होंने अपना जो काम है वो कर लिया है, लेकिन गरीब आदमी जो है उसको ख़त्म कर दिया। गुरबत की जो इतनी अरूज पर चली गई है कि लोग मजबूर हैं, लाइनों में लगे हुए हैं, आटा नहीं मिल रहा। देखो, जो रोज़ मतलब एक बंदा हर घर की ज़रूरत है खाने के लिए, तो वो आटा लाइनों में ला के लेगा तो वो मज़दूरी कैसे कमाएगा? इसलिए अल्लाह इनसे जान छुड़ाए हमारी, ऐसे मतलब जो हुक्मरान हमारे ऊपर मुसल्लत कर दिए गए हैं।
تو میں پاکستان کے لیے دعا بھی کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ پاکستان کو کامیاب، مطلب پاکستان کو آباد رکھے اور ایسے لوگوں سے بچائے، اور وہ حکمران ہمیں ملیں جیسے ہمارے لیڈر چودھری پرویز الہی صاحب ہیں. انہوں نے یہ تھوڑے عرصے میں الحمدللہ پنجاب کی شکل بدل دی ہے. تو اللہ کے فضل سے اگر ایسے 1 سال 2 سال ہماری اور حکومت رہتی ہے، یا اگلا ٹنور بھی چودھری پرویز الہی صاحب ہمارے جو مطلب منسٹر ہیں، سی ایم ہیں، اگر وہ آ جاتے ہیں تو اللہ کے فضل سے یہ پنجاب آپ کو ایک جیسے ایک نعرہ تھا نا، سر سبز و شاداب، یہ سر سبز شاداب نظر آئے سر گا. آخری سوال کہ پرویز الہی صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ اگلی بار بھی جو ہے سی ایم کی سیٹ پہ بیٹھنا چاہیے؟ انشاءاللہ. دیکھو جی، یہ اب میں تو چونکہ ایک ان کا کارکن ہوں، میں تو کہوں گا چونکہ ہمیں جو الحمدللہ عزت ملی ہے اور جو یہ پنجاب میں انہوں نے ورک کیا ہے تھوڑے عرصے میں، یہ ریکارڈ ورک ہے. میں آپ کو گنانا شروع کر دوں تو میرا خیال ہے یہ ٹائم شارٹ ہے، میں آپ کو گنا نہیں سکتا. یہ تو ہر بندہ جانتا ہے کہ انہوں نے تھوڑے عرصے میں کتنی محنت کی ہے. اچھا، دوسرا سر اس میں سنا ہے، سسپینس ہے لوگوں کے، بورے والا میں ایک تھوڑی سی بات پھیل گئی ہے کہ آپ کاف لیگ کی سیٹ پر یعنی پرویز الہی کے کہنے پر یہ لوگوں کا سسپینس ہے، لوگوں کا کہنا ہے. اب اس حوالے سے آپ کا موقف کیا ہے کہ ایم پی اے کا الیکشن کاف لیگ کی جو کینڈیڈیٹ بطور امیدوار لڑیں گے آپ بورے والا سے؟ جی، اگر میرے قائدین کہیں گے تو میں ضرور لڑوں گا، کیونکہ میں اپنے قائدین کا پابند ہوں. تو اگر انہوں نے مجھے یہ نامینیٹ کر دیا، ایم پی اے کا ٹکٹ دیا، تو میں کاف لیگ کے مطلب سیٹ پہ انشاءاللہ ضرور اسی طرح کے مزید اچھے آپ کام کر رہے ہیں تو میں تو سمجھتا ہوں کہ یقیناً آپ بورے والا سے پھر جیت بھی جائیں گے، کیونکہ اس طریقے سے لوگوں کو آپ فیسلٹی دے رہے ہیں اور اچھے اچھے کام بھی کر رہے ہیں. ضلع کی بات ہے اور اس کے علاوہ لوگوں کی سہولیات بھی دے رہے ہیں، یہاں شکایتیں بھی سن رہے ہیں. حالانکہ آپ ٹائم بھی وقت بھی ضائع کرتے ہیں، ریئل اسٹیٹ کا آپ کو بڑا بزنس تھا، تو ٹائم از منی، یہ ایک سچ ہے. کیا کہیں گے؟ دیکھو جی، میں سمجھتا ہوں کہ میں ٹائم ضائع نہیں کر رہا ہوں، میں خدمت خلق کر رہا ہوں. تو یہ سب سے بڑی جو ہے نا خدمت خلق ہے، جو ہمارا یہ صدقہ جاریہ ہے، آخرت کے لیے بھی ہے. اور یہ جب کسی کا کام ہوتا ہے تو دل کو سکون آ جاتا ہے. دوسری بات چونکہ یہ جو ہمارے لیڈر قائدین ہیں، انہوں نے بھی ہمیں اسی لیے یہ مطلب شکایت سیل کا وائس چیئرمین لگایا کہ اب لوگوں کے مسائل حل کرو. مسائل حل ہوں گے، لوگوں کے دل سے دعائیں نکلیں گی، تو ہمارے لیے وہ سب کچھ ہے. بہت شکریہ. چودھری صدیق یوسف جو ہیں وہ ان کا یہ کہنا ہے، اور اس وقت میں سیکریٹریٹ میں موجود، اگر ہمارا کیمرہ مین دکھا سکے تو سامنے ماشاءاللہ زبیر صاحب کی تصویر لگی ہے، اور اس سائڈ پہ ان کے قائد یعنی پرویز الہی سی ایم کی، اور ادھر مونس الہی اور قائد اعظم محمد علی جناح کی سب سے اوپر. تو ان کا یہ ویژن ہے کہ پارٹی نے جب انہیں موقع دیا ہے تو اگر الیکشن میں انہوں نے ہمیں اناؤنس کیا تو انشاءاللہ ایم پی اے کا الیکشن بورے والا سے ضرور لڑیں گے. اور دوسرا انہوں نے بڑی خوبصورت بات کہی کہ میں خدمت خلق کرتا ہوں، کوشش کرتے ہیں جتنا لوگوں کو فیسلٹیز مہیا کر سکیں. اور چوتھا انہوں نے یہ بات کی کہ اگر مجھے موقع ملا تو میں الیکشن بھی لڑوں گا، اگر پارٹی نے موقع دیا تو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. لیاقت علی شاہ کیمرہ مین کے ساتھ اپنے میزبان اجمل سیال کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.